अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब से होश संभाला है दुनिया मुझको नाजायज होने का ताना दे रही है। बता बता मेरा बाप कौन है? 24 साल का हाशिर अपनी माँ से पूछ रहा था। महविश एक बिन ब्याही माँ थी। अचानक ही महविश बेहोश होकर जमीन पर गिर गई। हाशिर डर के मारे घर से भागने लगा, मगर मोहल्ले वालों ने पुलिस बुला ली। जैसे ही इंस्पेक्टर की नज़र महविश पर पड़ी, वो पागलों की तरह चिल्लाने लगा, क्योंकि मेरा नाम हाशिर है और मैं एक ऐसा लड़का था जिसे हमेशा ही तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा। मेरी जिंदगी में जैसे सुकून का तसव्वुर ही नहीं था। चाहे स्कूल का मैदान हो जहां बच्चे खुशी खुशी खेलते थे, या क्लास का माहौल हो जहां उस्ताद इल्म बांटते थे, या फिर गली का वो कोना जहां मोहल्ले के बच्चे छोटे छोटे खेल खेलते थे। मैं जहां भी जाता एक टिक निगाहें मुझे घूरती थी। एक सर्द सा सलूक मुझे घेर लेता था, जैसे मेरी मौजूदगी लोगों के लिए एक बोझ हो। कभी किराने की दुकान पर जाता तो दुकानदार मुझे अजीब नजरों से देखता और पीछे खड़े लोग सरगोशियां करते। और जब मैं छोटा था और इन बातों की समझ नहीं आती थी, मैं बस खाली नजरों से उन्हें देखता रहता और खुद से सवाल करता कि मैंने क्या किया है जो लोग यूं बातें बनाते हैं। फिर जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ी, वैसे वैसे उन लफ्जों का जहर मेरे अंदर उतरने लगा। लोगों की बातें मुझ पर खुलने लगी। ये वो कहते थे, ये लड़का तो किसी का नाजायज बच्चा है, इसका तो कोई बाप ही नहीं है। और जब ये बातें मैं सुनता तो मेरी रूह कांप जाती थी। मेरे अंदर एक तूफान उठता। मैं अपनी माँ की तरफ देखता, जो एक खामोश सी औरत थी जिसने मुझे तन्हा पाला था। वो लोगों के घरों में काम करती थी, बर्तन मांजती थी, कपड़े धोती थी, झाड़ू लगाती थी। लेकिन कुछ दिन बाद ही लोग इस काम से निकाल देते और मेरे सामने उसे बुरा भला कहते। मुझे बुरा नहीं लगता था कि काम छूट गया। मुझे इस बात से तकलीफ होती थी कि वो मेरी माँ को गंदी गंदी बातें कहते थे और वो चुप रहती थी, कभी उनसे उलझती नहीं, कभी कोई सफाई नहीं देती थी। और जब मैं बचपन की मासूमियत से निकलकर जवानी की दहलीज पर पहुंचा तो मेरे दिल में सवालात का तूफान मचने लगा। मैं बार बार माँ से पूछता कि मेरे अब्बा कहाँ हैं, क्या वो जिंदा हैं, क्या उन्होंने हमें छोड़ दिया, या वो कभी थे ही नहीं। लेकिन मेरी माँ खामोश रहती। उसकी आंखों में नमी आ जाती थी। वो रातों को उठकर चुपके चुपके रोती थी। मैं उसकी सिसकियों से जाग जाता था और दिल में एक आग सी सुलगती थी कि कौन है जो मेरी माँ को यूं रुलाता है। और जब कभी कोई मोहल्लेदार या राह चलता शख्स मेरी माँ को कुछ कहता और मैं उस पर गुस्सा करता, चीखता चिल्लाता लड़ने लगता, तो मेरी माँ मुझे डांटती थी, मुझे मारते हुए कहती थी कि तुम किसी से नहीं उलझोगे, तुम किसी से कुछ नहीं कहोगे। और मैं हैरान होता कि जब मैं गलती करता हूं तो तुम मुझे मारती हो, लेकिन जब लोग तुम्हें बुरा भला कहते हैं तो तुम चुप क्यों हो, तुम इनको जवाब क्यों नहीं देती। और मेरी माँ का चेहरा एकदम खाली हो जाता था, जैसे उसके लबों पर कोई मोहर लग चुकी हो, जैसे वो किसी बहुत बड़े राज को दिल में छुपाए बैठी हो। एक ऐसा राज जिसका बोझ सिर्फ उसने उठाया हो और सबको खबर हो, लेकिन मुझे ना हो। और मैं ये सोच सोच कर पागल होने लगता था कि क्या मेरी माँ ने कोई ऐसा गुनाह किया है जिसका खुमियाजा मैं भुगत रहा हूँ। क्या वाकई में मैं वो हूँ जो लोग कहते हैं? क्या वाकई मेरे होने का कोई जवाज नहीं है? मेरी माँ की खामोशी मेरी बेचैनी बढ़ाती जा रही थी और मुझे यूं लगता था कि मैं एक अंधेरे गार में हूं जहां सच कहीं छुपा हुआ है, लेकिन रोशनी की कोई किरण मुझे उस तक नहीं ले जा पा रही। वक्त के साथ साथ मैं जवान होने लगा। मेरी उम्र अब बचपन की मासूम हदों को पार कर चुकी थी और मैं अब इन निगाहों के मतलब को समझने लगा था, जो हमेशा मुझे अजीब नजरों से देखती थी। मैंने जान लिया था कि लोग मेरे बारे में क्यों बातें करते हैं। उनके अल्फाज, उनके तानों, उनकी बातों के पीछे अब मुझे असल वजह नजर आने लगी थी। और वो वजह मेरे वजूद का वो पहलू था जो मुझसे छुपाया गया था, जो मुझे कभी समझाया ही नहीं गया, जो मेरी माँ की खामोशी में छुपा हुआ था। और वो ये था कि मेरी माँ एक बिन ब्याही माँ थी। उसने कभी किसी मर्द से निकाह नहीं किया था और वो मुझे इस हाल में इस दुनिया में ले आई थी कि ना उसके पास इज्जत थी, ना मेरे पास नाम था। और सबसे बड़ी बात यह थी कि वो कभी किसी को ये नहीं बताती थी
کہ میرا باپ کون ہے، اس کی خاموشی مجھے بھی مجرم بنا چکی ہے، کیونکہ معاشرہ صرف اس عورت کو نہیں بلکہ اس کے بچے کو بھی گناہ کی پیداوار کہتا تھا۔ اس لیے جب میں اسکول میں پڑھنے گیا تو پہلے تو مجھے چپ چاپ برداشت کرتے رہے، پھر ایک دن مجھے پرنسپل کے دفتر بلایا گیا اور کہا گیا کہ اگر تم جیسے بچے ہمارے اسکول میں پڑھیں گے تو ہمارے اسکول کی ساکھ کیا رہ جائے گی؟ ہم اچھے گھرانوں کے بچوں کو کیسے بتائیں گے کہ تم یہاں کیوں ہو؟ اس دن مجھے اسکول سے نکال دیا گیا۔ میری ماں بہت روئی، بہت درخواست کی، لیکن کسی نے کچھ نہ سنا، اور اس دن مجھے یہ بات پکی ہو گئی کہ میری ماں کی زندگی کی طرح میری زندگی بھی برباد ہو چکی ہے۔ تعلیم کا دروازہ مجھ پر بند ہو گیا۔ اب میں دن بدن بڑا ہونے لگا، میری عمر 22، 23، 24 تک جا پہنچی تھی، اور میں بھی اپنی ماں کی طرح در در دھکے کھا رہا تھا۔ کبھی کہیں مزدوری کرتا، کبھی کسی ہوٹل میں برتن دھوتا، لیکن چونکہ لوگ مجھے جانتے تھے تو کہیں زیادہ دیر ٹک نہیں پاتا، اس لیے میں ایسے علاقوں میں کام ڈھونڈتا جہاں مجھے کوئی نہ جانتا ہو، کیونکہ وہاں میری ماں کی ماضی کی گواہی دینے والا کوئی نہ ہوتا تھا۔ میری زندگی جیسے بھٹکتے سوال کی صورت میں گزر رہی تھی۔ میں تھک گیا تھا لیکن رک نہیں سکتا تھا، کیونکہ میری ماں جو اب بوڑھی ہو رہی تھی، اور اگرچہ عمر سے وہ ابھی تک اتنی بوڑھی نہیں تھی، لیکن چہرے پر غربت کے داغوں نے وقت سے پہلے ہی جھریاں ڈال دی تھی۔ وہ رو رو کر خود کو ختم کر چکی تھی۔ اس کی آنکھیں اب آنسو سے خالی تھی، جیسے کوئی کنواں ہو جو سوکھ چکا ہو۔ ہماری گلی میں ایک پولیس والا رہتا تھا جس کا نام محمد اعظم تھا، اور اس کا نام سنتے ہی پورا محلہ جیسے احترام سے چپ ہو جاتا تھا۔ وہ نہایت باصول انسان تھا، رشوت کے نام سے نفرت کرتا تھا، ہر مظلوم کا ساتھ دیتا تھا، اور پورا علاقہ اسے سلام کرتا تھا۔ اس کے ہوتے ہوئے محلے میں کوئی جرم نہیں ہوتا تھا، نہ چوری، نہ لڑائی جھگڑا، ہر طرف امن تھا۔ لوگ کہتے تھے کہ اس محلے میں صرف ایک ہی گناہ ہوا تھا، اور وہ دن تھا جب حاشر اس دنیا میں آیا۔ اس کے بعد تو جیسے اللہ نے اس محلے پر رحم کر دیا ہو۔ اب لوگ ایسی باتیں کر کے ہنستے تھے، لیکن میرے لیے وہ ہنسی کسی تیز خنجر کی طرح سینے میں اترتی تھی۔ مجھے اب ان باتوں کی عادت ہو چکی تھی، لیکن اندر سے وہی درد، وہی غصہ ویسے ہی زندہ تھا۔ میں محمد اعظم کی طرح بننا چاہتا تھا، کیونکہ سب اس کی عزت کرتے تھے، اور جب وہ گلی میں آتا تو سب دروازے کے باہر آ جاتے تھے، سلام کرتے تھے۔ وہ کسی کے کام آتا تھا تو لوگ دعائیں دیتے تھے۔ میرے دل میں بھی خواہش ہوتی تھی کہ کاش میں بھی ایسا ہوتا، لوگ مجھے بھی عزت سے دیکھتے، لیکن مجھے پتا تھا کہ اب یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ میرے پاس تعلیم نہیں تھی، اور بغیر تعلیم کے پولیس میں نوکری نہیں ملتی۔ میں نے کبھی اس سے بات کرنے کی ہمت نہیں کی۔ وہ عمر میں بھی بڑا تھا، اور رتبے میں بھی وہ میری باپ کی عمر کا تھا، لیکن میں نے کبھی اس کے سامنے آنے کی کوشش نہیں کی، کبھی سلام کرنے کی بھی ہمت نہ ہوئی۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ کہیں وہ بھی مجھ سے گریز نہ کرے، کہیں وہ بھی مجھ سے دوری اختیار نہ کرے۔ لیکن ایک دن ایسا ہوا کہ میں ایک سڑک کنارے کھڑا تھا، اور محمد اعظم کہیں سے اپنی موٹر سائیکل پر آ رہا تھا۔ اس نے مجھے قریب سے گزرتے ہوئے دیکھا اور آہستہ سے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا، اور بڑے نرم سے لہجے میں بولا، نوجوان، ذرا سائیڈ پر ہو کر کھڑے ہو جاؤ تاکہ راستہ صاف رہے۔ اس کی یہ بات میرے لیے حیرت کا جھٹکا تھی، کیونکہ وہ واحد شخص تھا جس نے اتنے ادب سے مجھ سے بات کی تھی۔ میں نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا، میری آنکھیں جیسے حیرانی سے جم گئیں، اور وہ مسکرا کر کہنے لگا، کیا بات ہے؟ ایسے کیوں دیکھ رہے ہو جیسے میں نے کوئی عجیب بات کر دی ہو؟ اور میں صرف اتنا کہہ سکا کہ نہیں، کچھ نہیں، بس یوں ہی دیکھ رہا ہوں۔ میں پوری رات جاگتا رہتا تھا، میری آنکھوں میں نیند نہیں آتی تھی، میری سوچیں مجھے چین سے جینے نہیں دیتی تھی۔ میں اپنے بستر پر لیٹتا اور چھت کو گھورتا تھا، اور ایک ہی سوال بار بار میرے ذہن میں گونجتا رہتا کہ آخر میرا باپ کون ہے؟ میری ماں کس قسم کی عورت تھی؟ اس کا ماضی کیسا تھا؟ اس کے خاندان والے کیسے لوگ تھے؟ کیا ان سب نے اسے کبھی سمجھایا نہیں، روکا نہیں؟ کیا ان سب نے اسے یوں ہی اس راہ پر چلنے دیا جہاں سے واپسی ممکن نہ رہی؟ میں جب بھی ماں سے پوچھتا وہ خاموش رہتی تھی، یا کہہ دیتی کہ تیرا باپ مر گیا ہے، لیکن وہ جھوٹ تھا جسے میں بار بار اس کی آنکھوں میں پڑا تھا۔
एक दिन जब उसने गुस्से में आकर कहा नहीं बताऊंगी, जहां भी है उसको वहीं रहने दो, तो मुझे यकीन हो गया कि वो मर नहीं गया, वो कहीं ना कहीं जिंदा है और माँ जानती है कि वो कहाँ है। उस दिन के बाद मैंने ठान लिया कि मैं रोज माँ से पूछूंगा, हर रोज उसे मजबूर करूंगा कि वो सच बोले। लेकिन वो अपने होंठों पर लगे ताले खोलने को तैयार ही नहीं थी। वो चुप थी और उसकी वही खामोशी मेरी जिंदगी के सबसे बड़े राज पर पर्दा डाले हुए थी। उन्हीं दिनों मैं एक लड़की मेरी जिंदगी में आई। मुझे उससे मोहब्बत हो गई और वो भी मुझसे मोहब्बत करने लगी। वो जानती थी कि मैं कौन हूं, मेरा माजी कैसा है, मेरी हकीकत क्या है। वो ये भी जानती थी कि मैं एक ऐसी शिनाख्त के साथ जीता हूं जिसे दुनिया गुनाह कहती है। लेकिन उसने कभी मेरे साथ इम्तियाजी सलूक नहीं किया। उसने कभी मुझे मेरे माजी से नहीं तोला, बल्कि मेरी ज़ात, मेरे खलूस और मेरे जज्बात से मोहब्बत की। लेकिन जब बात रिश्ते की आई तो वो कहने लगी कि हमारी मोहब्बत का कोई मुस्तकबिल नहीं है। वो कहती थी जैसे औरतों में तवाइफ को सबसे ज्यादा बदनामी मिलती है, वैसे ही मर्दों में नाजायज औलाद को सबसे बड़ी लानत समझा जाता है। और तुम्हारे साथ कोई भी अपनी बेटी का रिश्ता नहीं करेगा, क्योंकि तुम्हारी पहचान ही तुम्हारी कमजोरी है। हालांकि वो खुद भी एक मुश्किल ज़दा जिंदगी गुजार चुकी थी। वो एक गरीब लड़की थी, उसका एक हाथ बचपन से खराब था। वो जिंदगी में पहले भी एक बार शादी कर चुकी थी और वहां से तलाक याफ्ता होकर वापस आई थी। वो रंग में सांवली थी, चेहरे पर मायूसी के साए थे, आंखों में दर्द था, लेकिन इन सब के बावजूद वो कहती थी कि मेरा बाप तुम्हें रिश्ता नहीं देगा। और मैं दिल ही दिल में सोचता था कि जब एक शख्स इतने मसले मसाइल में गिरी बेटी के लिए एक अच्छा दिल रखने वाले लड़के को इनकार कर सकता है, तो दुनिया की बाकी उम्मीदें क्या बाकी रहेंगी। लेकिन फिर भी मैंने हिम्मत की, मैं उसके बाप से मिलने चला गया। दिल में उम्मीद लेकर गया कि शायद वो इंसानियत को समझेगा, शायद वो ये देखेगा कि मैं कैसा इंसान हूं। लेकिन जैसे ही उसने मुझे देखा, उसकी आंखों में गुस्सा आ गया। वो बिफर गया और मेरी तरफ उंगली उठाकर बोला कि मेरी बेटी चाहे मजूर हो, चाहे तलाक याफ्ता हो, चाहे उसका रंग काला हो, लेकिन मैं उसे किसी की नजायज औलाद के साथ शादी नहीं करने दूंगा। इससे अच्छा है कि मैं इसे किसी ऊंची इमारत से धक्का दे दूं, लेकिन इस जैसे लड़के के साथ कभी नहीं ब्याहूंगा। उसकी बातें मेरे दिल पर पत्थर बनकर गिरी। मेरा खून खौल उठा। मुझे लगा जैसे मेरा वजूद एक जुर्म है जिसकी सजा मुझे हर सांस में भुगतनी है। मैंने क्या कसूर किया था? क्या मैंने अपनी पैदाइश खुद से की थी? क्या मेरे आने का फैसला मेरा था? क्या मेरे माँ बाप की गलतियों की सजा मुझे इस तरह मिलेगी कि मैं हर दर से धुतकारा जाऊंगा? मेरा दिल रो रहा था, मेरे अंदर एक तूफान बरपा था। मैं बाहर निकला तो मेरा दिल चीख चीख कर अपनी माँ से सवाल करने लगा कि क्यों, आखिर क्यों मुझे ये जिंदगी मिली जिसमें ना पहचान है, ना इज्जत, ना मोहब्बत, न रिश्ता और न ही कोई रास्ता। आज मैंने फैसला कर लिया कि मैं अपनी माँ से पूछ के रहूंगा कि आखिर मेरा बाप कौन है और उसके बारे में सच क्या है। मुझे इस सच की जरूरत है ताकि मैं जान सकूं कि मेरी जिंदगी के अंधेरों की वजह कौन है। मैं घर में आया तो मेरे अंदर एक आग भरी हुई थी। मैं सीधा माँ के सामने जा खड़ा हुआ और उससे पूछा कि मेरा बाप कौन है। मेरी आवाज में गुस्सा था, मेरे लहजे में बेबसी थी, मेरी आंखों में वो सारी रुसवाइयां थीं जो बरसों से मेरे वजूद पर तानों की शक्ल में बरस रही थी। मेरी माँ ने मुझे एक ऐसी नजर से देखा जैसे वो जानती हो कि ये तमाशा अब रोज होने वाला है, जैसे उसे पहले से मालूम हो कि आज भी वही सवाल दोहराया जाएगा जो हर बार किया जाता है। लेकिन इस बार फर्क था। इस बार मेरे अंदर वो शिद्दत थी जो बरसों की बर्दाश्त के बाद इंसान के अंदर जन्म लेती है। मैंने उससे कहा कि आज मुझे इस सवाल का जवाब चाहिए, क्योंकि अब मैं और नहीं सह सकता। मेरी जिंदगी बर्बाद हो चुकी है। लोग मुझे इंसान नहीं समझते, मुझ पर हंसते हैं, मुझे धुतकारते हैं। कोई मुझे अपने साथ बिठाने को तैयार नहीं, और अब तो नौबत यहां तक आ गई है कि कोई मुझे अपनी बेटी देने को भी तैयार नहीं। क्योंकि एक बात जो सबको मालूम है और एक खामोशी जो सिर्फ तुझको मालूम है, वो मिलकर मेरी
ہر خوشی مجھ سے چھین رہے ہیں۔ میری ماں نے سرد لہجے میں کہا، تو کیوں جاتا ہے کسی کی بیٹی لینے کے لیے؟ کیا تجھے لگتا ہے کہ اگر تو ناجائز اولاد نہ ہوتا تو لوگ اپنی بیٹی تجھے دے دیتے؟ تیرے پاس ہے ہی کیا؟ نہ گھر، نہ حیثیت، نہ عزت، نہ تعلیم، نہ کوئی شناخت۔ اس نے یہ باتیں کہیں تو میرے اندر کی چنگاری بڑک اٹھی۔ میں غصے میں بار بار چیخنے لگا، لیکن وہ خاموش رہی۔ اس کی یہ خاموشی میرے لیے اذیت بن گئی اور میں جذبات میں آ کر اس کے قریب ہوا اور اس کا گلا پکڑ لیا۔ میرا مقصد اسے تکلیف دینا نہیں تھا، میں بس اس کی توجہ چاہتا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ میرے سوال کا جواب دے دے اور مجھے بتا دے کہ آخر میرا باپ کون ہے۔ لیکن شاید میرے ہاتھوں میں اس وقت اتنی طاقت آ چکی تھی جو مجھے خود بھی محسوس نہیں ہوئی، اور وہ ویسے ہی کمزور سی عورت تھی۔ میری گرفت برداشت نہ کر سکی اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ مجھے لگا وہ مر چکی ہے۔ میرے دل کی دھڑکن جیسے رک گئی۔ میں ڈر کے پیچھے ہٹا اور گھر سے باہر نکلنے لگا، لیکن جیسے ہی میں گلی کے کونے پر پہنچا تو مجھے پولیس گاڑی کی آواز سنائی دی جو قریب ہی تھی، اور اس وقت میرے دل کی دھڑکن مزید تیز ہو گئی، کیونکہ میں جانتا تھا وہ پولیس والا کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ محمد اعظم تھا، اور وہ کسی بھی حالت میں ظلم برداشت نہیں کرتا تھا۔ وہ نہ جرم معاف کرتا تھا، نہ گناہ کو چھپنے دیتا تھا۔ اگر اسے پتا چل جاتا کہ ایک بیٹے نے اپنی ماں کے ساتھ ایسی حرکت کی ہے تو وہ مجھے کبھی بھی معاف نہیں کرتا، اور اس کے ہوتے ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے تھے کہ یہ ہمارا گھریلو معاملہ ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ کہتا تھا کہ اس محلے میں کسی بھی عورت پر ظلم برداشت نہیں کروں گا۔ وہ باقی محلے داروں کے ساتھ ہمارے گھر میں داخل ہو گیا اور میں ایک دیوار کے پیچھے چھپ کر سارا منظر دیکھنے لگا۔ میں بھاگتا بھی نہیں تھا، کیونکہ اگر میں بھاگتا تو مجھے شک کی بنیاد پر ہی پکڑ لیا جاتا۔ جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوا تو اس نے میری ماں کو زمین پر بے ہوش پایا اور فوراً پوچھا، یہ خاتون کون ہے؟ محلے والوں نے جواب دیا کہ اس کا نام مہوش ہے اور یہ محلے کی سب سے بد کردار عورت ہے۔ اعظم نے غصے سے ان کی طرف دیکھا اور کہا، تم کیسے کسی کے بارے میں ایسی زبان استعمال کر سکتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ سنتے ہی سب لوگ حیران رہ گئے کہ آخر اسے کیا ہو گیا ہے، یہ کیوں اس عورت کی حمایت کر رہا ہے۔ محلے والے آپس میں جیمگوئیاں کرنے لگے۔ وہ بار بار پوچھ رہا تھا، یہ خاتون کون ہے؟ مجھے سچ سچ بتاؤ، وہ کون ہے اور اس پر الزام کیوں لگایا جا رہا ہے؟ سب نے کہا، ہمیں صرف اتنا معلوم ہے کہ اس نے بنا شادی کیے ایک بچہ پیدا کیا تھا اور اسی وجہ سے ہم اسے بد کردار کہتے ہیں۔ یہ سنتے ہی محمد اعظم کے چہرے پر شدید غصہ آ گیا۔ اس نے فوراً ایمبولینس کو فون کیا اور ماں کو ہسپتال لے جانے لگا۔ جب میں نے یہ دیکھا کہ وہ میری ماں کو اٹھا کر ایمبولینس میں ڈال رہا ہے تو میرا دل گھبرا گیا۔ میں فوراً اس کے پیچھے ہسپتال چلا گیا، لیکن ابھی بھی میں چھپ کر ہی سب دیکھ رہا تھا۔ ڈاکٹر نے کچھ دیر بعد بتایا کہ ماں کی حالت اب ٹھیک ہے، بس بی پی لو ہوا تھا، یہ شاید وہ کسی خوف میں آ گئی تھی اور بے ہوش ہو گئی تھی۔ محمد اعظم بہت پریشان کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی بے چینی تھی، جیسے وہ کسی اپنی چیز کے نقصان میں تڑپ رہا ہو۔ میں مزید برداشت نہ کر سکا اور میں اس کے روبرو آ گیا۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا، تم کیسے جانتے ہو میری ماں کو؟ وہ مجھے ایسی نظروں سے دیکھنے لگا کہ جن میں غصہ تھا، دکھ تھا یا کچھ اور جو میں سمجھ نہ پایا۔ مجھے لگا کہ اب وہ مجھ پر غصہ کرے گا، کیونکہ ظاہر ہے جو کچھ ہوا تھا وہ سب میری غلطی تھی۔ میں جذبات میں آ کر اپنی ماں کے ساتھ زیادتی کر بیٹھا تھا اور میں خود بھی اس پر نادم تھا، لیکن میری حالت ایسی تھی کہ میں خود بھی کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ میری آنکھیں رو رہی تھیں، میرا دل پھٹ رہا تھا، لیکن جب محمد اعظم نے مجھ سے کہا کہ تمہاری ماں اب ٹھیک ہے تو مجھے کچھ سکون ملا۔ پھر اس نے ایک سوال کیا جو میرے دل کو چھو گیا۔ اس نے کہا، کیا تمہیں اپنی ماں سے کوئی محبت نہیں ہے؟ میں نے آنکھیں نیچی کر کے کہا، محبت ہے، بہت زیادہ محبت ہے، لیکن وہ مجھے میری زندگی کا سب سے بڑا سچ نہیں بتاتی۔ وہ مجھے یہ نہیں بتاتی کہ میرا باپ کون ہے، اور میں ساری زندگی اسی سوال کے ساتھ جی رہا ہوں۔ میری ساری زندگی برباد ہو چکی ہے۔ میں نے پھر پوچھا، آپ کیسے جانتے ہیں میری ماں کو؟ تب اس نے میرے سامنے ایک ایسا انکشاف کر دیا جس نے میری روح کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس نے کہا، کیونکہ یہ میری بہن ہے۔
इस एक जुमले ने मेरे जिस्म को जैसे सुन्न कर दिया था। मैंने हैरानी से कहा, आपकी बहन है? आपकी बहन है और आपको पता नहीं था? आप एक ही मोहल्ले में रहते हैं और आपको ये भी पता नहीं था कि आपकी बहन भी यहीं रहती है? उसने एक लंबा सांस लिया और कहा, देखो, इस मोहल्ले में 600 से ज्यादा घर हैं। मैं कैसे जान सकता हूँ कि इस घर में कौन रहता है? और वैसे भी उसने अपना नाम बदल लिया था और ये मेरी सबसे छोटी बहन थी। मैंने सारी जिंदगी इसको नहीं देखा। आखिरी बार जब देखा तो ये बहुत छोटी थी। फिर एक दिन पता चला इसने किसी से मोहब्बत कर ली है और उसके साथ गलत रिश्ता बना लिया है और घर वालों ने इसे घर से निकाल दिया। और फिर हमें खबर मिली कि वो इस दुनिया में नहीं रही। उसका नाम सकीना था। महविश तो इसने बाद में अपना रखा ताकि किसी को इसकी पहचान ना हो। ये सब सुनकर मेरी हैरत में और इजाफा हो गया। मैं कुछ देर तक खामोश रहा। फिर मैंने पूछा, क्या आपको ये पता है कि मेरा बाप कौन है? उसने कहा, हाँ, मुझे पता है। वो हमारे ही खानदान का एक दूर का रिश्तेदार था, हमारा कजन था, लेकिन बहुत ही बदनाम और बिगड़ा हुआ लड़का था। जिंदगी को संजीदगी से नहीं लेता था। कोई भी अपनी बेटी उसको देने के लिए तैयार नहीं था। उसने हमारी मासूम बहन को अपनी बातों में उलझा लिया और अगर सिर्फ मोहब्बत की हद तक बात होती तो शायद कोई माफ कर देता, लेकिन उन्होंने आखिरी हद पार कर दी और माशरे के तमाम असूलों को रौंद डाला। इसलिए खानदान वालों ने उन दोनों का बाइकआउट कर दिया और न सिर्फ हमारी बहन को बल्कि उसे भी उसके घर वालों ने छोड़ दिया। वो भी अब बूढ़ा हो चुका है और अपने भतीजे के रहमो करम पर पड़ा हुआ है। उसकी हालत भी तुम्हारे सामने है। मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, लेकिन जब मोहब्बत में इंसान अपनी इज्जत, खानदान, असूल सब कुछ रौंद दे तो फिर अंजाम भी यही होता है। मैंने कहा, आप मुझे उसका पता दे सकते हैं? मैं उससे मिलना चाहता हूँ। मैं उससे पूछना चाहता हूँ कि उसने ये सब क्यों किया। उसने मुझे घूर के देखा और कहा, नहीं, मैं तुम्हें उसका पता नहीं दूंगा। तुम वहां जाकर कोई शोर मचाओगे या कोई गलत कदम उठाओगे। मैंने कहा कि वो तो मैं करूंगा, लेकिन फिर भी मुझे हक है जानने का कि वो शख्स कौन है और अब वो कहाँ है। आखिरकार उसने मुझे उसका पता भी दे दिया और उसका नाम भी बता दिया। मेरा बाप मोहम्मद मुनीर था। अब मेरे पास वो सब कुछ था जिसने मेरी जिंदगी के सवालों को जन्म दिया था। अब मुझे सिर्फ एक बार उस शख्स से मिलना था जिसने मेरे वजूद की बुनियाद रखी और फिर सब कुछ छोड़ दिया। मोहम्मद आजम ने जाते जाते ये भी कहा कि अगर वो दोनों शादी कर लेते तो शायद अपनी जिंदगी को संवार सकते थे, अपने गुनाहों को माफी में बदल सकते थे। लेकिन न जाने उन दोनों ने शादी क्यों नहीं की। शायद वो भी किसी जिद या अना का शिकार हो गए थे और आज उनका अंजाम सबके सामने था। मेरी माँ अस्पताल से घर वापस आ गई तो मोहम्मद आजम ने न सिर्फ कुछ पैसे दिए बल्कि उसने ये भी कहा कि उसका एक खाली घर पड़ा हुआ है और बेहतर यह है कि हम वहीं जाकर रहें ताकि किराए के घरों में बार बार जलील होने से बचा जा सके, क्योंकि वो आखिरकार मेरी माँ का भाई था। और उसने कहा कि वो अपनी बहन के लिए इतना तो कर ही सकता है और अब वो हमें सहारा देगा। मैं और मेरी माँ उसके नए घर में शिफ्ट हो गए और उसने वादा किया कि वो वक्तन फवक्तन हमारी मदद करता रहेगा। उसका अंदाज बदला हुआ था। उसके लहजे में भाई का दर्द और जिम्मेदारी का एहसास नजर आ रहा था। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि चलो, मेरी माँ की जिंदगी के अंधेरे कुछ तो कम हुए। लेकिन मेरे दिल में अब भी एक बेचैनी थी। एक सवाल का जवाब मेरे सामने था, लेकिन एक मुलाकात अभी बाकी थी। इसलिए मैं अपने बाप मोहम्मद मुनीर से मिलने के लिए गया, लेकिन मैंने ये जाहिर नहीं किया कि मैं उसका बेटा हूं। मैंने बस एक अजनबी बनकर उसके करीब जाने की कोशिश की। जब मैं उसके पास पहुंचा और उसकी हालत देखी तो मेरे कदम रुक गए। उसकी हालत वाकई ऐसी थी कि रहम आ जाए। वो एक पुरानी सी चारपाई पर लेटा हुआ था, जो किसी वक्त शायद बिस्तर कहलाती थी, लेकिन अब वो लकड़ी का ढांचा लग रही थी। उसके कपड़े फटे हुए थे, उसके जिस्म पर मैल की तहें जम चुकी थी। उसके पांव पर एक पुरानी चोट का निशान था जिस पर न जाने कितने दिनों से कोई पट्टी नहीं की गई थी। वो मुकम्मल तौर पर किसी और के रहमो करम पर पड़ा हुआ था। मुझे लगा जैसे मेरे दिल की सारी नफरत
پانی بن کر بہنے کو تیار ہو چکی ہے۔ میں نے باتوں باتوں میں اس سے کہا، لگتا ہے آپ نے کوئی بڑا گناہ کیا ہے۔ وہ مسکرا دیا اور کہا، ہاں، میں نے ایک معصوم لڑکی کے دل کو توڑنے کا گناہ کیا۔ مجھے نہیں پتا کہ میں اس کا ساتھ کیوں نہ دے سکا۔ مجھے خود پر بہت غرور تھا اور وہ غرور میرے اور اس کے درمیان دیوار بن گیا۔ بس وہ کہیں پیچھے رہ گئی اور میں یہاں اس حال میں رہ گیا۔ اس لمحے میرے اندر جیسے کوئی طوفان آ گیا۔ مجھے لگا کہ میں اس پر برس پڑوں گا، میں اسے بتا دوں گا کہ اس کی ایک غلطی نے میری زندگی کو دوزخ بنا دیا۔ اس نے مجھے ایک ایسی پہچان دی جس پر دنیا صرف تھوکتی رہی۔ میں چاہتا تو اس پر چیخ سکتا تھا، اسے ملامت کر سکتا تھا، اسے دھکا دے کر اس کے زخموں کو اور گہرا کر دیتا، لیکن نہیں، میں نے وہ سب کچھ نہیں کیا، کیونکہ مجھے یاد آ گیا کہ نفرت کو کبھی نفرت ختم نہیں کرتی۔ نفرت کو صرف محبت ختم کر سکتی ہے، اور اگر میں نے بھی وہی کیا جو برسوں سے لوگ میرے ساتھ کرتے آئے تھے، تو پھر مجھ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں گھر آیا، میں نے اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیا کہ میں سب سچ معلوم ہو چکا ہے، اور منیر کو بھی میں نے بتا دیا کہ میں اس کا بیٹا ہوں۔ اور پھر ایک دن میں نے ان دونوں کو ملوا دیا۔ دونوں ایک دوسرے کو چپ چاپ دیکھتے رہے۔ ایک دوسرے کی آنکھوں میں برسوں کی کہانیاں تھیں۔ میری ماں کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور منیر خاموش ہو گیا، جیسے اس کے پاس اب کچھ کہنے کو نہیں بچا تھا۔ میں نے دونوں سے کہا کہ جو کچھ بھی ہوا وہ سب اب ماضی ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ تم دونوں اس رشتے کو ایک نام دو، تاکہ میں بھی زندگی میں پہلی بار کوئی خوشی محسوس کر سکوں، تاکہ میں بھی خود کو ایک مکمل انسان کہہ سکوں۔ انہوں نے مجھے حیرت سے دیکھا۔ میری ماں نے کہا، تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے کہا، نکاح کر لو، اب ایک دوسرے کا سہارا بن جاؤ، زندگی کے اس آخری پڑاؤ پر ایک دوسرے کے ساتھ ہو جاؤ۔ منیر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر میری ماں سے معافی مانگی۔ میری ماں بھی رو رہی تھی۔ میں نے ان دونوں کا نکاح کروایا۔ محلے والے جو پہلے بھی باتیں کرتے تھے اب بھی پیچھے نہ رہے، وہ طرح طرح کی باتیں کرنے لگے، لیکن اب مجھے ان کی باتوں کی کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ اب مجھے ایک شناخت مل گئی تھی کہ میرے ماں باپ نے آپس میں شادی کر لی تھی اور اب وہ ایک ساتھ رہ رہے تھے۔ میرے دل کو جو سکون ملا تھا وہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ میں چاہتا تو ساری زندگی کا بدلہ نفرت سے لیتا، لیکن پتہ نہیں میرے اندر کہاں سے اتنی ہمت آ گئی کہ میں نے معاف کر دیا۔ میں نے جو کچھ برداشت کیا وہ صرف میں جانتا ہوں، لیکن میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ سلسلہ اب مجھے ختم کرنا ہے، تاکہ میری آنے والی زندگی بہتر ہو، تاکہ جو زخم میں نے کھائے وہ میرے بچوں تک نہ پہنچے۔ زندگی سے نفرت کے جانے کے بعد جب میں نے اپنی ماں کو خوش دیکھا تو میرے دل میں بھی نئی امیدیں جاگنے لگی۔ وہ ماں جو برسوں تک روتی رہی، جس کے چہرے پر مایوسی کا بصیرہ تھا، جس کی آنکھوں میں کبھی سکون نہ دکھا تھا، آج جب اسے سکون کی نیند سوتے دیکھا، جب اسے مسکراتے چہرے کے ساتھ صبح کی چائے پیتے دیکھا، جب اسے گھر کے کسی کونے میں بیٹھ کر ہنستے ہوئے سنا، تو میرے دل کے اندر بھی ایک عجیب سی روشنی اترنے لگی۔ میری آنکھوں سے بے مقصد بھٹکنے والی چمک اب کسی سمت جانے لگی۔ میرے اندر بھی جینے کی چاہ پیدا ہونے لگی۔ میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں وہ سب کچھ کروں گا جو ایک بہتر انسان کو کرنا چاہیے۔ میں نے خود کو سنوارنا شروع کیا۔ میں نے محنت مزدوری کو عبادت سمجھ کر اپنایا۔ میں نے اپنے باپ محمد منیر کا علاج شروع کروایا۔ میں نے اسے ایک انسان کی طرح عزت دی، کیونکہ وہ میرے وجود کا سبب تھا، چاہے جتنا بھی برا کیوں نہ تھا، لیکن میری پہچان اس سے جڑی تھی۔ محمد اعظم نے میرا بہت ساتھ دیا۔ اس نے مجھے ایک اچھی نوکری دلوائی، جہاں سے میری زندگی کی گاڑی بھی چل پڑی۔ اب میں وہ لڑکا نہیں رہا تھا جسے لوگ دھتکارتے تھے۔ اب میں وہ نوجوان تھا جس کے چہرے پر اعتماد تھا، جس کی باتوں میں ٹھہراؤ تھا، جس کی آنکھوں میں خواب بھی تھے اور ان خوابوں کو پورا کرنے کا حوصلہ بھی۔ اب میں نے وہ قدم اٹھایا جسے میں کبھی ایک خواب سمجھتا تھا۔ میں دوبارہ اس لڑکی کے گھر گیا جس سے میں محبت کرتا تھا، جس کے باپ نے مجھے ناجائز کہہ کر میرے رشتے کو ٹھکرا دیا تھا۔ اس بار میں خالی ہاتھ نہیں گیا، اس بار میں عزت کے ساتھ گیا، کام کے ساتھ گیا، سچ کے ساتھ گیا۔ اور جب میں نے اس کے باپ کے سامنے بیٹھ کر کہا کہ میں وہی لڑکا ہوں جسے آپ نے ایک دن گھر سے نکال دیا تھا، اس نے پہلے تو حیرت سے مجھے دیکھا، پھر کہا، تم واقعی بدل چکے ہو، تم نے اپنی زندگی سنوار لی ہے، اور تم میں وہ بات آ گئی ہے جو ایک اچھے شوہر میں ہونی چاہیے۔
उसने हाँ कह दी और मुझे मेरी मोहब्बत भी मिल गई। मैं मुकम्मल हो गया था। मेरे पास मेरा बाप था, मेरी माँ थी, मेरी मोहब्बत थी और मेरी अपनी पहचान थी। ये सब कुछ उस दिन से बदलना शुरू हुआ जिस दिन मैंने अपने दिल से नफरत निकालकर मोहब्बत को जगह दी। मैंने जिंदगी से बदला लेने के बजाय जिंदगी को समझने की कोशिश की और यही मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा सबक बन गया। यही वो हकीकत थी जो मैं सबको सुनाना चाहता था। यही वो मकसद था जिसके लिए मैंने अपनी ये सच्ची कहानी बयान की, ताकि अगर कोई और भी जिंदगी से हार चुका हो तो वो ये जान ले कि जब दिल में नफरत नहीं रहती तो हर तरफ मोहब्बत ही मोहब्बत बिखर जाती है। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।